अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुकाबले का वक्त आन पहुंचा है। इंतखाबी युद्ध सजने वाला है। सिर्फ 2 दिन बाकी हैं। इन 2 दिनों में आपने भरपूर किस्म की तैयारी करनी है इंतखाबात की, वोट डालने की, और वोट डाल के आपने जुल्म का बदला लेना है जमहूरी तरीके से। बेनज़ीर भुट्टो ने एक दफ़ा कहा था कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज, जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। मैं भी कहता हूँ कि वोट की पर्ची बेहतरीन इंतकाम होगा आपकी तरफ से, कौम की तरफ से, उन फाशिस्ट और डिक्टेटर्स के खिलाफ जिन्होंने अप्रोच रखी पिछले 22 महीनों में और जिस तरह से मुल्क को बर्बाद किया, उनके लिए ख़ास तौर पर यह वोट की पर्ची आपकी तरफ से बेहतरीन इंतकाम होगा। परसों मैदान सज जाएगा। इस इंतखाबी युद्ध का इन्हिसार आपके वोट पर है। वोट फैसला करेगा कि ये जंग आपने जीतनी है या फिर इस फरसूदा निज़ाम ने जीतना है, जिसके लिए हम रोना रोते रहते हैं। और पिछले 30 सालों से हम एक नैरेटिव के साथ, एक मकसद के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि पाकिस्तान से करप्ट पॉलिटिशियंस और मरूसी सियासत का खात्मा करना है। कुछ ख़ानदान जो मुसल्लत हो चुके हैं पाकिस्तान के सिस्टम पर और उस पर काबिज हैं, उससे मुल्क को आज़ाद करवाना है। पाकिस्तान के लिए तरक्की का पहला कदम उठ गया था, लेकिन फिर उसे रिवर्स किया गया। अपने ज़ाती मफादात के लिए ज़ाती सौदे किए गए। फिर पिछले 22 महीनों में उन्होंने जो तबाही मचाई वो आप सबके सामने है। पाकिस्तान का एक भी खानदान ऐसा नहीं है जो इस शर से महफूज रहा हो जो कि पिछले 22 महीनों में फैलाया गया। आइन, कानून, जमहूरिया, दस्तूर, अदालत, वकालत, सहाफत, सबको पामाल किया गया। ये बार बार मैं बात इसलिए कहता हूं कि आपके जहनों में होना चाहिए कि अब वो वक्त आ गया है, क्योंकि एक तवील अरसे से हम इंतज़ार कर रहे थे। इस वक्त भी अगर तहरीक इंसाफ के नामजद उम्मीदवार ज़्यादा से ज़्यादा जीत जाते हैं और 170 अरकान असम्बली में पहुंच जाते हैं, और ये कोई बड़ी बात नहीं है 170 अरकान का पहुंचना, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी या जो ज़मीनी हकायक हैं वो बिल्कुल ऐसे हैं कि 90 और 10 का फ़र्क है। 90 लोग एक तरफ खड़े हैं जबकि 10 एक तरफ हैं। ये पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल है, जबकि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पलड़ा भारी है। बलोचिस्तान मिक्स है लेकिन उसकी सीटें बहुत कम हैं। इसलिए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा ये 2 सूबे ऐसे हैं, यहाँ से 170 अरकान कौमी असम्बली के पीटीआई के जाने चाहिए और 140 सिर्फ पंजाब के हैं, जबकि 30 खैबर पख्तूनख्वा के हैं। 170 लोग चाहिए। अगर आप 170 मुंतखब अरकान ले आते हैं तो फिर हुकूमत आज़ाद अरकान बना सकते हैं और फिर ये सारे का सारा चूचू का मुरब्बा बिल्कुल फारिग हो जाएगा। इसके बावजूद कि तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये जीत मुमकिन है। वो कैसे, इस पर बात करेंगे। जबकि सरकार के ओहदेदारान ने यह एक्सप्लेन कर दिया है कि आज़ाद अरकान मिलकर अपना वज़ीर आज़म बना सकते हैं, अपना वज़ीर आला ला सकते हैं, अपना स्पीकर बना सकते हैं। अब इलेक्शन कमीशन ने तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। इलेक्शन कमीशन के अंदर खलबली मची हुई है, क्योंकि सिस्टमेटिक इंजीनियरिंग करनी है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जिसे कहते हैं। एक जाने पुलिस के ज़रिए, ज़िलाई इंतज़ामिया के ज़रिए उम्मीदवारों को उठाने के ज़रिए गिरफ्तारियां वगैरह की गई। ये एक अलग धांधली है, एक है सिस्टमेटिक धांधली। एक बात आप जहन में रखें कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद रिज़ाइन करके गए हैं कुछ अर्सा पहले। उनको शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ। हो सकता है कि आने वाले दिनों में वो अपनी ज़ुबान खोलें और हकायक बताएं कि किस किस्म का प्रेशर था। बहरहाल अब 2 मज़ीद तर्जुमान तब्दील हो चुके हैं। कल फिर एक तर्जुमान को तब्दील किया गया, डीजी जेंडर निगत सिद्दीक को लगाया गया और सैयद नदीम हैदर को तब्दील किया गया। ग्राउंड पर इंतजामात मुकम्मल हैं। ऑलमोस्ट हर जगह जो है वो बैलेट पेपर पहुंच चुके हैं, सिवाय उन हलकों के जिन में अदालती फैसले आए और अदालती फैसले के बाद बैलेट पेपर छपवाए गए, वो कल तक पहुंच जाएंगे। मोस्टली 99% हलकों में बैलेट पेपर पहुंचे हैं। बैलेट बॉक्स की भी तरसील का काम जारी है। कहा गया कि बैलेट पेपर की तरसील का काम 7 फरवरी तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। फिर इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमराज लगाए गए हैं और नताइज मुरतब करने का इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा। और पंजाब में 51,000 पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे, ये इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने बताया है। दूसरी जानिब इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम पे बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं और ये किसी और ने नहीं बल्कि इलेक्शन कमीशन के एक ऑफिसर ने भांडा फोड़ा है। फिर कल प्रोजेक्ट डायरेक्टर कर्नल साद आए,
اور انہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن کو الیکشن مینجمنٹ سسٹم پر مکمل اعتماد ہے، کافی تجربات ہم کر چکے ہیں، اس لیے رزلٹ کی تصویر لے کر ریٹرن افسر کو بھیجے گا پریزائڈنگ آفیسر، اور الیکشن مینجمنٹ سسٹم کے لیے 3000 لیپ ٹاپس کا انتظام ہے، 3600 آپریٹرز کا انتظام ہے، اور اس سسٹم کو چلانے کے لیے پرائیویٹ نیٹ ورک بنایا گیا ہے۔ N197 کے ریٹرننگ افسر نے ہیلپ لائن پر کال نہیں کی، ریٹرننگ افسر کو کچھ مسائل سامنے آئے تھے، وہ حل کر لیے گئے ہیں۔ پھر سیکیورٹی کے بعض مسائل ہیں، خاص طور پر خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سیکیورٹی کے خطرات بہت زیادہ ہیں۔ کل ڈی آئی خان میں ایک بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہوا، اس میں کافی نقصان ہوا، اور دہشت گردوں کے پاس جدید ترین اسلحہ تھا، نائٹ ویژن کیمرے تھے، اندھیرے میں وہ دیکھ سکتے تھے۔ تحریک انصاف کے ارکان نے اس حادثے پر کہا ہے کہ عام انتخابات سے صرف چند دن پہلے اس نوعیت کے مسلسل رونما واقعات ہو رہے ہیں جو کہ باعث تشویش ہیں۔ زائد المیعاد نگران وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے، کیونکہ یہ انتخابات بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے لیکن ان انتخابات کو ڈیلے کیا گیا۔ اس وقت بھی مرکز اور چاروں صوبوں کی نگران حکومتیں غیر آئینی ہیں، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ دستور کہہ رہا ہے، یہ سپریم کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں، یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کہہ رہے ہیں۔ تمام تر ریاستی مشینری اس وقت سابق وزیر اعظم اور ملک کے مقبول ترین لیڈر عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف بدترین سیاسی انجینئرنگ کی شرمناک کوششوں میں مصروف ہے۔ شہریوں کے تحفظ، سلامتی اور امن و امان کے ذمہ دار اداروں کی واحد ترجیح پرامن سیاسی سرگرمیوں کی راہ روکنا ہے اور نہتے شہریوں کو جعلی مقدمے میں گرفتار کرنا ہے، اور غیر آئینی حکومتوں کی ملکی امن عامہ کی صورتحال برقرار رکھنے میں مکمل ناکامی نگران حکومت کے عزائم اور ترجیحات کو واضح کرتی ہے۔ پرامن سیاسی اجتماعات سے لے کر شہریوں کی حفاظت پر مامور پولیس اہلکاروں پر دہشت گرد حملے ناقابل برداشت ہیں۔ عام انتخابات کا صاف شفاف ماحول میں انعقاد یقینی بناتے ہوئے ملک کی باغ دوڑ عوامی مینڈیٹ کی حامل حکومت کے حوالے کی جائے، یہ تحریک انصاف نے رد عمل دیا ہے اور متاثرہ خاندانوں سے دلی ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کیا ہے، اور شہداء کے بلندی درجات کے لیے بھی دعا کی ہے۔ اب سابق سیکرٹری الیکشن کمیشنر کنور دلشاد صاحب وہ کہتے ہیں کہ آزاد امیدواروں اور ان کے ہم خیال امیدواروں کی تعداد اگر 169 ہو گئی تو پھر وہ اپنے قائد ایوان کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ اگر قائد ایوان کا انتخاب رن آف الیکشن کے ذریعے نہیں ہوتا تو صدر مملکت آرٹیکل 58(2) کے تحت اسمبلی کو تحلیل کرنے کے مجاز ہوں گے، یعنی جس طرح سے چوچو کا مربع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ کوشش بدستور کی جا رہی ہے، تو نتائج یہی نکلیں گے جو کنور دلشاد بتا رہے ہیں، کیونکہ آزاد ارکان کو موقع ملنا چاہیے اگر وہ جیت چاہتے ہیں۔ اگر قائد ایوان کا انتخاب رن آف کے ذریعے بھی نہیں ہوتا، رن آف کا مطلب ہے کہ پہلے مقابلہ ہو اور کوئی بھی امیدوار اکثریت حاصل نہ کر پائے اور 169 ممبرز نہ لے سکے، اس کے بعد پھر دوبارہ یہ مقابلہ ہوگا، پھر جو سب سے زیادہ ووٹ لے گا وہ منتخب ہوگا، تو یہ رن آف الیکشن ہے۔ اب اگر کسی کو اکثریت حاصل نہیں ہوتی تو صدر مملکت آئین کے تحت پھر اسمبلی توڑ دیں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر صوبے میں بھی آزاد امیدوار زیادہ ہیں تو وہ اپنا وزیر اعلیٰ لا سکتے ہیں۔ آرٹیکل 106 کے تحت انہوں نے کہا کہ آزاد ارکان اسمبلی کسی بھی پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کے پابند ہوں گے جو الیکشن کمیشن سے انتخابی نشان حاصل کر چکی ہو۔ کنور دلشاد نے کہا کہ اگر آزاد اراکین اسمبلی مقررہ وقت میں پارٹی میں شمولیت اختیار نہیں کرتے تو وہ آزاد متصور ہوں گے۔ اب یہاں پہ ایک باریک واردات ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تحریک انصاف کے نامزد امیدواران کو یہ آزاد ارکان کا درجہ دینے کی زبردستی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کو کہا جائے گا کہ آپ پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نواز جوائن کر لیں اور پارٹی وہ جوائن کریں جو انتخابی نشان پر آئی ہے، مطلب ہارس ٹریڈنگ کا بھرپور موقع دیا جائے گا۔ پھر اگر اس کے باوجود ارکان نہیں جوائن کرتے کوئی بھی پارٹی تو پھر وہ اپنا آزاد گروپ بنا لیں گے اور پھر وہ اپنا وزیر اعظم لائیں گے، اور یہی اصل میں ہونا چاہیے، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ شاید تحریک انصاف کے لوگ ٹوٹ جائیں گے، جو کہ ممکن نہیں ہے۔ بہت زیادہ مشکل ہے کہ پوری کی پوری پارٹی کو ہائی جیک کیا جائے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اپنی پرانی جماعت میں شمولیت کے لیے الیکشن کمیشن سے رجوع کر سکتے ہیں، یعنی کہ تحریک انصاف میں اگر جانا ہے تو پھر وہ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں گے واپس جانے کے لیے۔ یہ عجیب و غریب بات انہوں نے کی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو الیکشن میں 5 کروڑ سے زائد نوجوان ووٹ دینے کے اہل ہوں گے اور اصل طاقت یہی ہیں
जो 44% है मजमूई तादाद का, अगर ये 44% पहुंच जाते हैं वोट डालने के लिए और वो जुल्म का बदला लेने में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर तहरीक इंसाफ को आने से कोई ताकत रोक नहीं सकती। अगर तहरीक इंसाफ आएगी तो इमरान खान उसके चंद ही रोज के बाद जेल से रिहा हो जाएंगे। इसलिए ये दोनों काम करने के लिए नौजवानों को निकलना पड़ेगा और वोट कास्ट करना पड़ेगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।